अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है। मेरे पीछे आप देख रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज लीडरान ने, जो लीडरशिप है, उसने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। बीच में आप देख सकते हैं बैठे हुए हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब, जो कि अपनी गंडापुरी भड़के उनकी काफ़ी मशहूर हैं। बड़ी डेडलाइंस देते हैं, बड़े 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 अल्टीमेटम्स उन्होंने दिए हैं रियासत को, रियासती इदारों को, और हदफ उसमें से कोई भी अटेन नहीं कर सके, कोई भी अचीव नहीं कर सके। और अब उन्होंने ताज़ा तरीन जो धमकी दी है उस पर बात करेंगे। वो धमकी है क्या, और क्या वो इस बार जो वो कह रहे हैं, उन्होंने तो सियासत छोड़ने की भी बात कर दी है, किस कॉन्टेक्स्ट में कहा है वो आपको बताएंगे, और क्या वो ऐसा वाकई में कर सकते हैं। इसके साथ साथ ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का आज इजलास हुआ, उस इजलास की अंदरूनी कहानी हम तक आई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके अलावा आपको बताएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लाहौर में असीरान हैं, जो जेल में कैद, उनकी जो लीडरशिप है वो आपको पता है कि कुछ अरसे से वो उनको बयानात देने पड़े जेल में बैठ के कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप जेल से बाहर है वो किस तरह से मामला चला रही है, एक दूसरे से किस तरह के इख्तलाफात उनके सरफेस कर रहे हैं जो कि पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं, और जेल से बैठ के वो लीडरशिप इनको तंबी कर रही है कि खुदारा ये ना करें। सो अब उन्होंने ख़त लिखा है जो 5 असीरान हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, महमूद रशीद साहब, इजाज़ चौधरी साहब और उमर शीमा साहब, वो उनका लेटर जो है हमारे पास, वो लेटर है, वो लेटर क्या बता रहा है, वो क्या चाह रहे हैं, उनको किस हद तक एतमाद है ये जेल से बाहर बैठी लीडरशिप पे, उनको वो कितना अहल समझते हैं, कितना समझते हैं कि उनमें कैपेसिटी मौजूद है कि वो इन असीरान को और इमरान खान साहब को और जो दीगर वर्कर्स हैं जो इस वक्त जेलें भुगत रहे हैं उनको बाहर निकालने के लिए वो किस हद तक एक किरदार अदा कर सकते हैं। वो उस ख़त में काफ़ी कुछ लिखा है, उसको आपके साथ शेयर करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त स्ट्रैटेजी होगी, इस जो अब ये जो कॉल दी गई है 10 मुहर्रम के बाद एहतजाजी तहरीक के हवाले से, वो स्ट्रैटेजी क्या है। शुरू करते हैं गंडापुर साहब का ये जो एक फरमाइशी चैलेंज उन्होंने रखा है, एक खुला चैलेंज दिया है रियासत को, रियासती इदारों को। और जिस तरह गंडापुर साहब कहते हैं कि जी रियासत जो है वो माँ की जैसी होती है, लेकिन ये यहाँ पर रियासत पाकिस्तान में फ़िरौनियत पे उतरी हुई है। गंडापुर साहब ने आज बड़ी, आपको पता है कि तवातुर के साथ, एक तो हमारे जो सियासतदान हैं वो एक दूसरे को औकात और इसकी औकात और उसकी औकात और इसका बाप और उसका बाप सब याद दिला रहे होते हैं। सो गंडापुर साहब ने जो आज अपनी जो लेटेस्ट अपनी धमकी में उन्होंने रियासती इदारों को और बाकायदा DGISPR का भी उन्होंने जिक्र कर दिया, उन्होंने जो धमकी लगाई है वो ये है कि वो कहते हैं कि आपने सारे गैर आइनी इकदाम तो किए, उस गैर आइनी तरीके से आप जो कुछ और मज़ीद करना चाहते हैं आप कर दें, आप गवर्नर रूल लगाना चाहते हैं आप गवर्नर रूल लगा दें, आपको आपकी जो औकात है वो आपको दिखाना चाहता हूँ, ये गंडापुर साहब कह रहे हैं रियासती इदारों को। सो एक मैसेज आज गंडापुर साहब ने ऐसी ऐसी बातें की हैं और इस अंदाज में की हैं कि वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर, मैं हमेशा कहती हूँ ना, जो सुनना चाहता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से, वो जारहाना अंदाज, वो अग्रेसिव, वो अग्रेशन, वो अग्रेसिव अंदाज में गुफ्तगू, और इमरान खान को बाहर निकालने के लिए क्या कुछ कर जाएंगे। सो वही कुछ आज गंडापुर साहब बता रहे थे। लोगों को जाहिर है वो चार्ज करना चाह रहे थे, वो सपोर्टर्स को बताना चाह रहे थे कि मैं इंतहाई इमरान खान का जो है वो एक लॉयलिस्ट हूँ और मैं बिल्कुल सिंसियर हूँ, मेरी सिंसियरिटी पे कोई सवाल ना उठाया जाए, मुझे कोई शक की निगाह से ना देखे, क्योंकि मैं, देखे जी, टेक ऑन करता हूँ, मैं किसी को नहीं छोड़ता नाम लेके। और हाँ, बात भी सही है। और कितने आपको नजर आएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या दीगर इवन सेगमेंट्स में जो लोग नाम ले लेके गुफ्तगू करें या बताएं कि जी कौन इस वक्त मुल्क में सख्तियां कर रहा है। गंडापुर साहब जो है वो कहते हैं कि अब आए और आके आप मेरी हुकूमत गिरा के देखिए, तो मैं, अगर तो मेरी हुकूमत गिरा दी तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। इतनी बड़ी धमकी उन्होंने दी है, इतना खुला चैलेंज दे दिया है अब रियासती इदारों को। ऑल्दो के अब सबको पता है कि गंडापुर साहब, और जो कि गंडापुर साहब खुद भी कह रहे हैं कि अगर ताकत की ज़ोर पर आप ये करके दिखा दें, मेरी हुकूमत टॉपल कर दें, तो फिर वो सियासत छोड़ रहे हैं। और वो ये भी जानते हैं कि वो ये नहीं कर सकते हैं, जो मुल्क की मामलात इस वक्त चला रहे हैं वो ये ऐसा नहीं करेंगे। और गंडापुर साहब को भी बहुत अच्छी तरह पता है, लोगों को भी इसका आइडिया हो गया, उनके वर्कर्स को इस बात पर ही मेरे ख्याल से उनके वर्कर्स का एक रिएक्शन ट्रिगर हो चुका है। उनके वर्कर्स जो है वो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में भी जितना नाला नज़र आता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जब इकट्ठे होते हैं, सोशल मीडिया पे आपको पता है कि जिस किस्म के जो अल्फाज और अलकाबात इनके लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, गद्दार गद्दार जो कहा जा रहा है, वो क्यों कहा जा रहा है?
وہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ جہاں پر منرلز بل کے حوالے سے وہ جو ڈرافٹ کا معاملہ ہو اس پہ گنڈاپور صاحب بہت تیزی میں آگے پروسیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں. بجٹ کی معاملہ ہو تو بجٹ پیش کرنے سے لے کر منظور کرنے تک عمران خان صاحب سے بغیر مشاورت کے وہ تمام چیزیں سامنے نظر آ جاتی ہیں. ہر چیز میں گنڈاپور صاحب بہت ہی ایک پرو ایکٹیولی کام کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں وداؤٹ ٹیکنگ اینی بڈی آن بورڈ فرام ہز پارٹی. لیکن جہاں پر عمران خان اور دیگر لیڈران کی رہائی کا معاملہ ہے, جہاں پر تحریک چلانے کا معاملہ ہے, ادھر گنڈاپور صاحب مار کھا جاتے ہیں, ادھر گنڈاپور صاحب کی ایفیشنسی نہیں نظر آتی. تو گنڈاپور صاحب کس کے لیے کولیبوریٹر یا کوریبوریٹر کا ایک جو ہے وہ رول پلے کر رہے ہیں, جو کہ بظاہر ایسا تاثر میرے خیال سے ایک بہت زور پکڑ رہا ہے کہ گنڈاپور صاحب جس قسم کے جو اقدامات کر رہے ہیں وہ شاید ان کو سوٹ کرتے ہیں, اس لیے وہ گنڈاپور صاحب کی حکومت کے لیے کوئی کسی بھی خطرے کا باعث وہ نہیں بنیں گے, اور وہ گنڈاپور صاحب کی حکومت کو کوئی بھی خطرہ نہیں ہے. ڈیپ ڈاؤن گنڈاپور صاحب کو اس کا پتہ ہے, پبلکلی آگے گنڈاپور صاحب ایک امپریشن ضرور بظاہر کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں جو ایک تاثر بن رہا ہے. اور میرے خیال سے لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ اسمارٹ ہے, اسپیشلی خیبر پختونخوا جہاں کے وہ چیف ایگزیکٹو ہیں, اس صوبے کی عوام سب سے زیادہ اویئر ہے جو ملکی معاملات ہیں, اور بہت ہی عقل مند سمجھے جاتے ہیں وہاں کے لوگ تو اسپیشلی کیونکہ وہ لوگ کیوں عقل مند سمجھے جاتے ہیں خیبر پختونخوا کی عوام, وہ اس لیے کیونکہ جو پرفارم نہیں کرتا وہ اس کو کک آؤٹ کرتے ہیں. ماضی میں ایک روایت رہی ہے خیبر پختونخوا کی کہ جس پارٹی نے وہاں پرفارم نہیں کیا اس کو دوبارہ موقع نہیں دیا گیا. پاکستان تحریک انصاف اگرچہ بہت سارے ایسے گراؤنڈز ہیں کہ جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو پرفارم کرنا باقی ہے. آپ 12-13 سال سے آپ حکومت میں ہیں اس صوبے میں, اور بہت ایسی جو ہم نے ریسنٹلی بھی دیکھا سانحہ سوات نیچرل کلیمٹی ہوتا ہے, لیکن گورننس کے معاملے میں کوئی لوپ ہولز پر نہ ہونے چاہیے. یہی جو تقاضا کیا جاتا ہے وہ دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی کیا جاتا ہے جو کہ ملک میں حکومت جو ہے وہ کتنی دہائیوں سے کر رہی ہیں, اور باوجود اس کے عالم یہ ہے کہ غریب جو ہے وہ در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے. غریب جو ہے وہ ہسپتالوں کا آپ حال دیکھ لیں, عالم دیکھ لیجئے, ان کو خود اپنے علاج کے لیے ملک سے باہر جانا پڑتا ہے. کوئی کسی بھی مطلب یعنی کہ سیاستدان کے علاج کے لیے کوئی بھی ایک سٹینڈرڈ کا ہاسپٹل یعنی کہ اس ملک میں موجود نہیں ہے کہ ان کو سوئٹزرلینڈ, ان کو انگلینڈ, ان کو امریکہ پتہ نہیں کہاں کہاں جانا پڑا ہوتا ہے, اور ہماری غریب عوام نے تو یہاں پہ ظاہر ہے یہیں پہ گزارا کرنا ہے اور یہیں پہ مرنا ہے. سو لہٰذا گنڈاپور صاحب نے یہ آج بڑھ کے ضرور ماری. اب اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ کو بتاتے ہیں پی ٹی آئی کے جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا, پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی جو اندرونی کہانی ہم تک آئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف جہاں پر آپ کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو اسیران ہیں انہوں نے خط لے کر شاہ محمود قریشی صاحب, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, اعجاز چودھری, محمود الرشید اور عمر شیمہ صاحب, اور وہ کہتے ہیں کہ جی مذاکرات پر انہوں نے زور دیا ہے, اور یہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو بدترین بحران ہے اس سے نکلنے کا واحد راستہ مذاکرات ہیں. مذاکرات ہر سطح پر ہونے ضروری ہیں. وہ یہ کہہ رہے کہ سیاسی سطح پر بھی مذاکرات کرنے, اور جو مقتدرہ کی سطح ہے یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی آپ نے مذاکرات کرنے, آپ نے سیاسی سطح پر بھی مذاکرات کرنے یعنی کہ پولیٹیکل اپوننٹ سے بھی آپ نے مذاکرات کرنے. حکومت تو اسی آسرے میں ہے, حکومت چاہتی ہے کہ مذاکرات ہو, بار بار ٹیبل کیا جا رہا ہے, بار بار فلوٹ کیا جا رہا ہے. بلکہ یہ آئیڈیا کہ جی رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اگر جیل سے بیٹھ کے تحریک چلائیں گے تو ان کے لیے بڑی مشکلات ہوں گی. سو واحد حل جو اس مشکل سے نکلنے کا ہے وہ مذاکرات ہے. حکومت مذاکرات چاہ کیوں رہی ہے؟ حکومت نیچرلی پھنسی ہوئی ہے, ایک تو انسٹیبلٹی ہے, ملک آگے نہیں بڑھ رہا, انویسٹمنٹس نہیں آ رہی, حالات آؤٹ آف کنٹرول ہیں ان کے, چل تو نہیں رہی ہیں چیزیں. آپ پرفارم اپنے طور پہ ضرور کر رہے ہو, اور آپ جو آنکھ کا تارا اپنے آپ کو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں, ان کے آنکھ کا تارا وہ ضرور ہے, وہ بھی ہیں, فائنانس منسٹر بھی ہیں, فورن منسٹر بھی ہیں. حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹے اور ایک ڈیل کا ایک بیانیہ بنا سکے موجودہ حکومت, اور وہ موجودہ حکومت کو یہ کہنے کا موقع مل جائے کہ دیکھیں جی یہ آ کے ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اس نے ہم سے ہی مذاکرات کیے, اور اس نے یہ جھکا اور یہ جو ہے وہ بہت ڈٹ کے کھڑا تھا, اور پھر ایک پورا موک کیا جائے اور پھر بتایا جائے کہ کس طرح سے یہ ڈیل کر کے باہر آیا. عمران خان تو کہتا ہے مجھے زندگی بھر جیل میں رکھ لو, کہ میں غلامی تو کبھی نہیں کروں گا. سو ابھی گزشتہ روز کا اس کا پیغام سامنے آیا آج کی. سو یہ جہاں شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی یہ بیان آج سامنے آیا کہ جی مذاکرات اور مزاحمت ساتھ ساتھ اب چلیں گے. کیا یہ پاسبل ہے؟ کیا آپ ایک طرف جب مزاحمت کی بات کرتے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کی تو میرے خیال سے اب ایک روایت بنتی جا رہی ہے کہ جب احتجاجی تحریک کا اعلان کیا جاتا ہے, جب اس کی بات ہوتی ہے تو پھر اس کے سائملٹینیسلی پیرللی ہمیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ میں سے اس قسم کی گفتگو سنائی دیتی ہے کہ ائدر کوئی مذاکرات کی بات کر رہا ہوتا ہے مسلسل, یا کوئی کہنا شروع کر دیتا ہے کہ جی عمران خان صاحب رہا ہونے والے ہیں. اب یہ
کون کہہ رہا ہے؟ یہ بیرسٹر گوہر خان صاحب کہہ رہے تھے، جو پچھلے دنوں میں آپ کو یاد ہوگا جیسی تحریک کی بات ہوئی، ڈیفر کرنے سے پہلے کی بات ہے، یہ عمران خان صاحب نے جو ایران اسرائیل جو پوری جنگ کا جو معاملہ تھا اس کے حوالے سے عمران خان صاحب نے 2 ہفتے کے لیے مؤخر کی تھی یہ پوری تحریک کا جو پلان تھا۔ اس سے قبل عمران خان صاحب نے جب یہ اعلان کیا تھا تو گوہر صاحب کہتے تھے او جی عمران خان صاحب جو رہا ہونے والے ہیں، سو وہ رہائی کی باتیں کرنا کیا اس پورے تحریک کے جو ایک جہاں پر آپ نے بالکل انتھوسیاسٹکلی ایک لوگوں کو چارج کرنا ہے، موبلائز کرنا ہے، ایک ماس موبلائزیشن ہونی ہے، لیکن آپ جب پہلے سے کہنا شروع کر دیں کہ جی عمران خان رہا ہو جائے گا اور جی مذاکرات ہو رہے ہیں، مذاکرات ہو سکتے ہیں، مذاکرات ہونے چاہیے، سو آپ یعنی کہ تحریک کو آپ نے ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے۔ عمران خان جیل میں بیٹھے اور کرنا کرانا کچھ بھی نہیں، کیونکہ 2 سال سے وہ بندہ جیل میں بیٹھا ہے، لیڈرشپ جیل میں بیٹھی ہے، ورکرز جیل میں بیٹھے ہیں، اور اب تو المیہ یہ ہے کہ جو آپ 9 مئی کے مقدمات میں آپ نے جن لوگوں کو اندر رکھا تھا، جن لوگوں کو ملٹری ٹرائل سے گزارا، آپ نے حالت دیکھیں کہ وہ باہر بھی بیچارے آ رہے ہیں، وہ کس طرح سے ان کی اموات کا شیخ وقاص اکرم صاحب بھی بتا رہے تھے کہ ان کو ہیلتھ چیلنجز کے ساتھ کس طرح سے وہ دم توڑ رہے ہیں وہ ورکرز، اور کتنی اموات اب تک ہو چکی ہیں۔ یہ شیخ وقاص صاحب نے آج پریس کانفرنس میں سب کے سامنے رکھا، وچ از ویری انفارچونیٹ کہ کس طرح کا سلوک پاکستانیوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے اس ملک میں، اور یہ پولیٹیکل ورکرز، یہ اسٹوڈنٹس تھے جن کے پورے آپ نے فیوچرز ایٹ سٹیک رکھ دیے، آپ نے برباد کر دیے، آپ 9 مئی کا بیانیہ بنانے کے چکر میں، اور اس قسم کے جہاں پر ایک سابق وزیر اعظم کہتا ہے کہ اگر میری پارٹی کی انوالومنٹ ہے تو آپ مجھے پہلے سب سے لا کے سی سی ٹی وی فوٹیجز دکھائیے، آپ فوٹیجز میں اسٹیبلش کیجئے، آپ دکھائیے کہ میرا ورکر اگر انوالو تھا تو میں معافی مانگوں گا، لیکن میں معافی تب تک نہیں مانگوں گا جب تک آپ سی سی ٹی وی فوٹیجز دکھا کے آپ مجھے دکھائیں گے نہیں کہ میں واقعی میں امپلیکیٹ اس چیز میں ہوتا ہوں کہ نہیں، یا میرے ورکرز امپلیکیٹ ہوتے ہیں کہ نہیں۔ تو آپ کس طرح سے لوگوں کو جیلوں میں آپ نے جس طرح سے رکھا ہوا ہے، آپ کا کیا رائٹ بنتا ہے کہ آپ لوگوں کو اس پورے ٹارچر سے، اس پورے فزیکل ٹارچر سے، مینٹل ٹارچر سے، اس ٹراما سے گزاریں، جو کہ اس کے اس قسم کے اثرات ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کی فیملی ممبرز انہوں نے لوز کیے ہیں اس پورے عرصے میں، بچے لوگوں کے جو ہے کس طرح سے جاں بحق ہوئے ہیں، اس پورے ایک ٹراما سے گزرنے کے لیے ان کے فیملی ممبرز کو اٹھایا جاتا ہے۔ اور آف دا ریکڈ بھی جب ہمارے دیگر لوگوں سے جب بات ہوتی ہے کہ جو جیل کی یہ صحبتیں برداشت کر چکے ہیں اور جو یہ اٹھائے جاتے ہیں، تو انہوں نے کس طرح سے بتایا کہ بچوں میں کس قدر خوف جو ہے وہ طاری ہوتا ہے کہ جی کبھی بھی ان کا والد جو ہے وہ اٹھا لیا جائے گا، کبھی بھی ان کے گھر میں حملہ کر دیا جائے گا، گھر میں گھس کے جو ہے بیڈ رومز تک گھس جایا جائے گا۔ تو اس قسم کے حالات میں مطلب آپ نے پاکستان میں لوگوں کے لیے ایک کمفرٹیبل جگہ بنانی ہے، آپ نے گورننس سے لوگوں کو جو ہے وہ متاثر کرنا ہے، آپ نے اپنے جو انسٹیٹیوشنز ہیں اس پہ لوگوں کا اعتماد رکھنا ہے، اعتماد بحال کروانا ہے، نہ کہ آپ نے بالکل کمپلیٹلی اعتماد کو تہس نہس کر دینا جو کہ کبھی دوبارہ سے ریگین نہ ہو سکے۔ آپ کو بتاؤں میں کہ میں ایز اے جرنلسٹ آج بہرحال اس پریس کانفرنس سے سننا کیا چاہتی تھی، میں سننا چاہتی تھی کہ ہمیں بتایا جائے گا کہ اور لوگوں کو کہ کس طرح سے یہ ایک اسٹریٹجی ڈیولپ کر رہے ہیں، تحریک جو ہے وہ کب ہونے جا رہی ہے۔ تحریک کا تو ذکر ہی نہیں تھا، مطلب آج کی پریس کانفرنس میں ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ یہ پریس کانفرنس اور یہ پارٹی اجلاس بھی جو آج ہوا تھا وہ صرف ایک پیغام دینا تھا کہ ہم یونائٹڈ ہے، ہمارے جو اختلافات ہیں وہ نہیں ہیں، وہ دور ہو گئے ہیں، اور ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے تھے کہ 10 محرم سے پہلے یہ ایک ایسی واحد پریس کانفرنس ہوگی جس میں ایک لوگوں کے لیے ایک اسٹریٹجی یا لوگوں کو بتایا جائے گا، لوگوں کو چارج کیا جائے گا، لوگوں کو ایک اعلان کر کے لوگوں کو تیاری پکڑنے کا جو ہے وہ کہا جائے گا کہ جی 10 محرم کے بعد ہم فوراً سڑکوں کا رخ کریں گے، کس طرح سے کریں گے، کیا ہوگا۔ کوئی خد و خال تو بہت دور کی بات، یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ یہ کب ارادہ رکھتے ہیں یا کس طرح سے ہوگا، یا ڈی سینٹرلائز ہی ہوگا، پورے صوبے بھر میں ہوگا، کون لیڈ کرے گا آپ کے اسٹیشن سے۔ سو دیر واز نو پریپریشن اینڈ دیر اسٹل از نو پریپریشن، کیونکہ انہوں نے ایک لفظ بھی اس پہ بات نہیں کی اور صرف بتایا گیا کہ جی بھڑکیں تھی بھڑکے۔ اب آپ کو ذرا ہم بتاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہی، اور جدوجہد جاری رکھنے کی بات کرنے، بہرحال کون سی جدوجہد ہے اندرونی کہانی میں جو اجلاس کی، یہ بھی آپ کو بتاتے شیئر کرتے چلے کہ اس میں علی محمد خان صاحب، زرتاج گل صاحبہ اور دیگر ممبران تھے جو کہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات بالکل ہونے چاہیے، مذاکرات کے حامی تھے۔ گور صاحب آپ کو پتہ ہے پہلے ہی آج بھی وہ پریس کانفرنس میں مذاکرات کے فیور میں بات کر رہے تھے۔ تو لاجلی پی ٹی آئی میں ایسے لوگ ہیں جو کہ تحریک کے لیے اس وقت بالکل تیار نہیں نظر آ رہے۔ کہ سوشل میڈیا پہ بھی آج بڑی تنقید ہوئی، اور علی محمد خان صاحب نے یہ سوشل میڈیا کے رول کو محدود کرنے کے حوالے سے انہوں نے ضرور ایک تجویز سامنے رکھی کہ جی اس پہ بڑا غدار کیا جا رہا ہے لیڈرشپ کو، اور بڑی لان تان کی جاتی ہے۔ اب یہ وہی سوشل میڈیا ہے، اور اگرچہ میں نے سلمان راجہ صاحب سے اپنے پروگرام میں بھی پوچھا کہ کیا سوشل میڈیا کو واقعی میں محدود کرنا چاہیے، اور وہ کہتے ہیں کہ بالکل بھی نہیں، کیونکہ یہ وہی سوشل میڈیا ہے جو اس نے الیکشنز ان لوگ کو جتوائے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو حالات تھے، گراؤنڈ ریالٹیز کیا تھی، گراؤنڈ پہ یہ لوگ تحریک نہیں چلا سکتے تھے، کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، ان کو جو ہے وہ
सोशल मीडिया पे ही वर्चुअल जलसे करने पड़ते थे, और जब ये वर्चुअल जलसे अनाउंस करते थे तो आपको वो भी याद होगा, आलम के इंटरनेट बंद कर दिया जाता था। इन्होंने फिर जो सिंबल्स इनको जो अलॉट किए गए, बैंगन, चारपाई, लैम्प, साइकिल, पता नहीं कौन कौन सी चीज़ें इनको सिंबल्स के उसमें दी, जब इनसे बल्ला छीना था तो इन्होंने फिर गूगल ड्राइव और तमाम जो इनकी वेबसाइट्स भी किस तरह से ब्लॉक की गई थी, तो बहुत कुछ इन्होंने फेस किया। बट सोशल मीडिया ने बड़ा एक कलीदी किरदार अदा किया इनकी पूरी उस इलेक्टोरल विक्ट्री के हवाले से, उसको मुमकिन बनाने के लिए। अब वो कह रहे हैं कि जी सोशल मीडिया को महदूद करो। दूसरी बात ये कि अलीमा खान साहिबा के जो सियासी रोल है उस पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि अलीमा खान साहिबा का कोई सियासी रोल नहीं होना चाहिए, और अली मोहम्मद साहब समेत दीगर जो है वो इस बात पे बिलीव करते हैं कि अलीमा खान साहिबा जो हैं वो सियासत में उनका कोई रोल नहीं होना चाहिए। और वो आके निसार जट साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि जी अलीमा खान साहिबा जब आके स्टेटमेंट देती है तो उससे पार्टी में बहुत डिवीजन हो जाती है, पार्टी जो है वो तकसीम होने लगती है, एक दूसरे के खिलाफ जो है वो बातें फिर होने लगती हैं, बयानात आने लगते हैं। सो इस किस्म की रवैया जो है वो नहीं होना चाहिए। ऑल्दो कि वो बहन है, ज़ाहिर है जज्बात है उनके, अपने भाई के लिए आके वो बात करेंगी। अब वो सियासी रोल है किस तरह से है, उनको एक स्टेप फॉरवर्ड लेके जो है अगर तो वो लीड भी करें इस प्रोटेस्ट को, तो लोग जो है वो ज़ाहिर है उनकी आवाज़ से वो रेजोनेट करेंगे, लोग उनकी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाएंगे, और उनको पता है कि इमरान खान का अगर जेन्युइनली अगर पैगाम जेल से जो बाहर आना है वो अलीमा खान के थ्रू ही आना है। सो लिहाजा एक ये बात थी। ज़रदाद साहिबा ने गंडापुर साहब की भी इजलास में बड़ी तारीफ़ की, और गंडापुर साहब का ज़ाहिर है एक पार्टी के अंदर भी एक क्लाउड ज़रूर मौजूद है। अब आपको बताते हैं हम कि ये तो पीटीआई की बहरहाल कहानी है कि किस तरह से ये एहतजाज करेंगे, सब हालात आपके सामने हैं। अब आप अपने कमेंट से भी ज़रूर आगाह कीजिए कि ये किस तरह से, ये कैसे एक मजबूत तहरीक चला सकते हैं। मरियम नवाज साहिबा जो बहरहाल एक उनकी एक ईगो ड्रिवन स्ट्रैटेजी नज़र आ रही है, जो एक सेल्फ प्रमोशन की वो एक ऐसे रास्ते पे चल पड़ी हैं कि जहाँ पर उनको बड़ी तख्तियाँ लगा लगा के लोगों को बताना पड़ा है कि ये प्रोजेक्ट मेरा है, वो प्रोजेक्ट मेरा है। और पंजाब भर में 2700 के करीब प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं, मंसूबे 2700, मतलब इतना बड़ा फिगर है 2700, जिसमें BHUs को उन्होंने अपना नाम से मुंसलिक कर दिया है। ये जो बेसिक हेल्थ यूनिट्स थे पूरे पंजाब भर में, ये मरियम नवाज़ हेल्थ यूनिट के नाम से जो है वो अब आप देख सकेंगे, हर जगह उनकी तस्वीर होगी, उनका नाम होगा, तस्वीर होगी, नाम होगा, तस्वीर होगी, नाम होगा। सो अब मरियम नवाज़ साहिबा जो है वो नज़र आता है कि बहरहाल ये इनको करना क्यों पड़ रहा है। ये क्या शो करता है? ये शो करता है कि भाई आप जो है वो लोगों की जो नीड्स है, लोगों की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, उससे आपका एक टोटल डिस्कनेक्ट है। नेचुरली आप जब बिल्कुल एक सेल्फ प्रमोशन और सेल्फ जो आपकी इस वक्त एक नज़र आती है कि जो पॉलिसीज़ जहाँ पर इफेक्टिव पॉलिसीज़ होनी चाहिए रादर देन सेल्फ प्रमोशन, इंगेजमेंट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस से करेगी? क्या पॉलिटिकल एंटिटीज से करेगी या फिर एस्टैब्लिशमेंट से करेगी? इमरान खान साहब इस पर बड़ा क्लियर है। इमरान खान साहब कहते हैं कि वो एस्टैब्लिशमेंट, चूँकि हर मामला ही एस्टैब्लिशमेंट चला रही है, इख्तियारात उनके पास है, तो इसलिए एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात होंगे। अगर कई रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऐसे भी है कि जो कहते हैं कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, एस्टैब्लिशमेंट से अगर मुज़ाकरात होंगे तो एस्टैब्लिशमेंट मुकर्रर कर दे अपने बीच के जो मीडिएटरीज होते हैं, जो बीच के जो मिडलमैन होते हैं, वो पॉलिटिकल एंटिटीज़ के तौर पे सामने आ सकते हैं, और पॉलिटिकल एंटिटी को एक फ्रंट फेस रख के ये मुज़ाकरात जो है वो मुमकिन हो सकते हैं। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट भी बहुत क्लियर है, वो कहती है कि हम सियासत में हमारा कोई रोल नहीं है और हम सियासी जमातों से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, आपस में ये सियासी जमातें आपस में बात करें। आपको ये भी बताएं हम कि मरियम नवाज़ साहिबा जो कि हर जगह अपनी नाम की तख्ती लगा रही हैं, वो नेचुरली ये एक प्रोपेगेंडा होता है। जब हुकूमत को आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में अपना बयानिया बताने की ज़रूरत महसूस हो रही होती है, वो एक प्रोपेगेंडा है। वो आपको जब आपको नज़र आए बिल बोर्ड्स लगा के हर जगह अपने नाम की तख्तियाँ, अपने जो तस्वीर है वो लगा लगा के अगर चीज़ें आपको बेचने की ज़रूरत पड़ रही है, दैट मीन्स कि आप चाहते हैं कि लोग जो है वो आप अपनी लेगेसी इस तरह से छोड़ना चाहते हैं, रादर देन डिलीवरिंग, रादर देन योर परफॉर्मेंस और जो गवर्नेंस है जो कि लोगों के लिए होनी चाहिए, उसके ऊपर आप तरजीह दे रहे हैं सेल्फ प्रमोशन को। मरीम में मौजूद थी, वहाँ पर जो सैनिटरी वर्कर्स थे वो वहाँ पर मौजूद थे, बल्कि मैं आपको वीडियो भी दिखाती हूँ। चलो जी शुरू हो जाओ, 3, 2, 1 गो। आगे ये वाली है, ये वाली है। अरे जी
सो ये लाइट्स, कैमरा और 3, 2, 1 पूरा एक्शन जो है वो दिखाया गया था, किस तरह से सैनिटरी वर्कर्स को एक पूरा एक स्टेज्ड एक आपको एक सिनेरियो नज़र आ रहा है। अब यही स्टेज हमें सिनेरियो नज़र आता है जब वो स्टूडेंट से खिताब कर रही होती है छुट्टी वाले दिन। यही स्टेज सिनेरियो हमें नज़र आता है कि सैनिटरी वर्कर्स को बेचारों को फोर्सफुली वहाँ पर खड़ा किया जाता है। यही स्टेज ड्रामा जो है हमें नज़र आता है कि वहाँ पर जहाँ पर उनके पॉलिटिकल वर्कर्स को बुलाया जाए। सो ऑर्गेनिकली नहीं, लेकिन ये नज़र आता है कि ये एक बहुत ही स्टेज तरीके से ये करवाने की ज़रूरत महसूस हो रही है। पब्लिक प्रोजेक्ट्स पर जब वो अपना नाम लगाते हैं तो उससे होता क्या है, ये एक तो पब्लिक प्रोजेक्ट्स जो है ये दे आर फंडेड बाय टैक्स पेयर्स, ये टैक्स पेयर्स के पैसे से होता है। ये इसलिए नहीं होता कि आप ये अपने पर्सनल फंड समझ के आप अपने नाम की तख्ती जो है वो लगा दें, अपनी तस्वीर लगा दें। ये आपके अपने फंड्स से नहीं हो रहा, ये पब्लिक मनी से हो रहा है, ये अवामी पैसे से हो रहा है। और अगर आपका प्रोजेक्ट जो है वो डिलीवर कर रहा हो, आपका प्रोजेक्ट जो है उससे आवाम फ़ायदा उठा रही हो, तो उससे ऑब्वियसली नज़र आएगा कि इम्प्रूव्ड हमारे मुल्क में और सूबे में जो है वो हेल्थ केयर नज़र आएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नज़र आएगा, इमरजेंसी सर्विसेज जो हैं जो कि लोगों को ऑब्वियसली एक नेचुरली लोग उसको अप्रिशिएट करेंगे और उससे मेरे ख्याल से लोग जो है लीडरशिप को याद करेंगे। जब उनको कोई फ़ायदा हो रहा होगा किसी मंसूबे से तो वो लीडरशिप, वो क़यादत को याद करेंगे। आपका जो मोटरवे है उससे मियाँ नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल एसोसिएट, वो नहीं, ये नहीं था नवाज वे नहीं रखा आपने नाम, आपने मोटरवे उसका जब आप एक पूरा एक रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, नेटवर्क बना रहे हैं पूरा, तो उससे मियाँ साहब की तारीफ होती है कि भाई मियाँ साहब का ये इनिशिएटिव था। अब आपने, और मैं आपको एग्जांपल्स रखती हूँ सामने, इफेक्टिव अनब्रांडेड जो पब्लिक इनिशिएटिव्स हैं उसके एग्जांपल्स क्या क्या है। रेस्क्यू 1122 जो कि आपको पता है कि जो इंट्रोड्यूस करवाया था साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब ने, और एक हाईली सक्सेसफुल इमरजेंसी सर्विसेज, इमरजेंसी रिस्पांस सर्विस जो है वो था, जिसने बहुत ही लाखों मेरे ख्याल से जो जानें हैं वो बचाई, और पर्सनली भी हम लोग भी उससे मुस्तफ़ीद हुए। सर्विस जो है ऑब्वियसली ये कहीं भी इस रेस्क्यू 1122 में परवेज़ इलाही साहब का ना नाम नज़र आता है, ना तस्वीर नज़र आती है, और इसी तरह से वो अगेन उनकी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन के तौर पे याद की जाती है। आप रेस्क्यू 1122 से बिल्कुल परवेज़ इलाही साहब का नाम जो है आपके दिमाग में आता है कि भाई मुतारिफ़ कराने वाले वो थे। तो इसी तरह से मरियम साहिबा, आपके अगर मंसूबे लोग वाकई में सही मानों में उससे फ़ायदा उठा रहे होंगे तो वो तारीफ़ करेंगे। Impactful governance does not require personal branding। ये जो पर्सनल ब्रांडिंग, इंडिविजुअल ग्लोरिफिकेशन जो होती है वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से होती है जब आपको यकीन ही ना हो कि आप कोई काम एक अच्छी नीयत के साथ या आप कोई काम अवामी फ़ायदे के लिए कर रहे हैं। आपको बहुत जल्दी होती है अपनी एक लेगेसी, अपने नाम से उस लोगों की हिमायत हासिल करने के लिए। इट्स अ नेचुरल प्रोसेस, इसको ये इवेंचुअली ये चीज़ इवॉल्व करती है। लोगों की सपोर्ट जो है वो आप बिल्कुल हासिल करने में कामयाब होंगी अगर तो आप एक अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रही हो। और इसी तरह का एक एग्जांपल और भी सामने रखते हैं सेहत कार्ड का, जो कि इमरान खान साहब की हुकूमत में मुतारिफ़ कराया गया था, एक फ्लैगशिप हेल्थ केयर इनिशिएटिव था, और अगेन करोड़ों जो लोग हैं वो इससे मुस्तफ़ीद हुए। बिल्कुल इमरान खान की इसमें तस्वीर है, ना पीटीआई का नाम है, कुछ भी नहीं है, नामो निशान नहीं है उस पर। लिहाजा जो एक जेन्युइन अप्रिसिएशन होती है वो प्रोग्राम के बेनिफिट से होती है, एंड दैट्स इनफ फॉर पीपल टू अप्रिशिएट यू फॉर। और आपका नाम जो है वो ज़रूरी नहीं है कि वो लोग पढ़ के ही आपके नाम की तारीफ़ करें। आपका काम अगर उनको उससे वो फ़ायदा उठा रहे होंगे, उससे मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे, तो वो जो है वो काफ़ी होगा। जो हकीकी लीडरशिप होती है दैट इज़ मेजर्ड बाय इम्पैक्ट, नॉट बाय ब्रांडिंग। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक सजेशन ज़रूर आगाह कीजिए।